अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं अपने चैनल टीचिंग कुरान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 9 का नेक्स्ट पार्ट इंशाअल्लाह हम सीखेंगे। लेसन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, बहुत शुक्रिया। ओके दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دال دبل ألف دا فا در في قا دو در قن دافق شين دبل ألف شا ها در هي دال دو در دن شاهد عين دبل ألف ع با در بي دال دو پیش دون عابد عين دبل ألف مدعا همزة در إي لام دو دبل لن عائلا غين دبل ألف غا سين در سي قاف دو در قن غاسق غاسق نون دبل ألف نا صاد زر صي را دو در ناصير واو دبل ألف واو لام در لي دال دو در دن والد همزة دبل عين پیش فاو ثال پیزو أعوذ همزة دبل كاف در يا كي دال پیش دو أكيد يا دبل يا خا دبل ألف خا فا پیش فو يا خافو يا دبل يا دال خري دبل دا ها پیش هو يداه يا پیشو قاف دبل ألف قا لام پیشلو يقال تا پیشتو را خري دبل را با دو دبل بن ترابا حاضر حي سين دبل ألف سا با دو دبل بن حسابا سين پیشتو با دبل ألف با تا دو دبل تن سباتا سين در سي را دبل ألف را جيم دو دبل جن سراجا سين دبل سا لام خري دبل لا ميم دو پیشمون سلام شين در شي دا دبل ألف دا دال دو دبل دن شدادا شين دبل شا را دبل ألف را با دو دبل بن شرابا صاد دبل صا با دبل ألف واو با دو دبل بن صوابا। ओके दोस्तों, अब हम यहाँ पे वक्फ भी करना सीखेंगे और बगैर हिज्जे को भी पढ़ेंगे। दाफिकिन टॉप करेंगे तो दाफिक शाहिदिन स्टॉप के साथ शाहिद आबिदुन स्टॉप के साथ आबिद आइलन स्टॉप के साथ आइला غاسق غاسق ناصر ناصر والد स्टॉप के साथ वालिद أعوذ स्टॉप के साथ أعوذ أكيد स्टॉप के साथ أكيد يخاف स्टॉप के साथ يخاف يداه स्टॉप के साथ يداه يقال स्टॉप के साथ يقال तुराबा वक्फ करेंगे तुराबा हिसाबा हिसाबा सुबाता स्टॉप के साथ सुबाता सिराजा सिराजा सलाम स्टॉप के साथ सलाम शिदादन शिदादा
شرابا شرابا صوابا صوابا. दोस्तों इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम नेक्स्ट पार्ट जो इंशाल्लाह इसका हम सीखेंगे। ओके, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।